तौहीद। इसीलिए मेरे महबूब ने फरमाया अल्लाहुम्मा ला तजअल कब्री वसन युबद, अल्लाह मेरी कब्र को बुत न बनाना जिसकी इबादत की जाए, बुत न बनाना जिस बुत की सोरो पुकार इबादत नजर नियाज तवाफ होती है, मेरी कब्र का जिहालत न बनाना। और यही वजह है प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ मांगी और ये हिरासतुत तौहीद का बाप प्यारे पैगंबर ने दुआ इसीलिए मांगी थी कि शिर्क की इब्तिदा भी कब्रों से हुई थी और शिर्क का जोर भी कब्रों पर है। इसीलिए कुरान मुकद्दस ने तौहीद हिरासत तौहीद दोनों को बयान करते हुए फरमा दिया, मेरे महबूब पैगंबर कायनात को बतला दे इन्नका ला तुस्मिउल मौता मा अंता बेमुस्मिइन मन फिल कुबूर, जो मर गया कब्र में दफन हो गया वो दुनिया वालों का कलाम भी नहीं सुनता, सलाम भी नहीं सुनता। और ये आयत मा अंता बेमुस्मिइन मन फिल कुबूर इन्नका ला तुस्मिउल मौता, इसका माना मैं नहीं कर रहा, सैयद कायनात हजरत आयशा सिद्दीका ने इस आयत का माना किया मरने के बाद कोई नहीं सुनता। हजरत कतादा ताबी ने इसका माना किया मरने के बाद कोई नहीं सुनता। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने इसका माना किया मरने के बाद कोई नहीं सुनता। इमाम आजम इमाम अबू हनीफा ने इसका माना किया मरने के बाद कोई नहीं सुनता। इमाम मोहम्मद की जामे सगीर उठा वहां मसला लिखा मरने के बाद कोई नहीं सुनता। फिक़्ह हनफी की 394 किताबें इसका माना कर रही है मरने के बाद कोई नहीं सुनता। इमाम शाफी की और इमाम अहमद बिन हंबल की मुगनी इब्ने कुदामा हम्बली मजहब की और शरह तकमील अल मुहज्जब शाफी मजहब की उठा वहां पर भी लिखा है मरने के बाद कोई नहीं सुनता। और समाउल मय्यत है अबअदु मिन समाइल हय्यल बईद, मुर्दे करीब वाले का सुनना दूर वाले जिंदा के सुनना से भी अबअद है और ज्यादा मुश्किल है। इसलिए जो मर गया लिअन्नहु बतलत हवासुहु व ज़हबत नफ्सुहु नस्स अलैहि अहमद व शाफी, इमाम अहमद भी कहते हैं शाफी भी कहती है जो मर गया उसके हवास बातिल हो गए। व क़ाल अल्लाह मा अंता बेमुस्मिइन मन फिल कुबूर, मेरे रब ने फरमाया कोई भी कब्रों वाले वो नहीं सुनते। ये इमाम अहमद का अकीदा, इमाम शाफी का अकीदा, मुगनी इब्ने कुदामा शरह तकमील अल मुहज्जब और हाँ अपने आप को देवबंदी कहने वाला अजीजुर रहमान मुफ्ती अजीजुर रहमान जो मुफ्ती शफी साहब के भी उस्ताद, सारे उलमाए देवबंद के उस्ताद, अपने फतावा भी 5 मकामात पे लिख गए। कुरान मुकद्दस का साफ फैसला ये है मौत के बाद कोई नहीं सुनता। 14वीं जिल्द में लिखते हैं अदमे समाए मय्यत पर नस कती वारिद है इन्नका ला तुस्मिउल मौता मा अंता बेमुस्मिइन मन फिल कुबूर। उलमाए देवबंद के सरखैल मुफ्ती आजम किफायतुल्लाह मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब भी उनकी किफायतुल मुफ्ती उठा वो भी फरमाते हैं न सलाम सुनते हैं और न कलाम सुनते हैं। हनफिया का मजहब ये है। आलिम रब्बानी रशीद अहमद साहब गंगोई रहमतुल्लाह अलैह की अल-कौकब उद्दुरी उठा, तकरीर जंजोई उठा, सब किताबों में लिखते हैं इमाम आजम इमाम अबू हनीफा का यही मजहब है। और ये मजहब इस कुरान मुकद्दस की नुसूस की वजह से है। हत्ता के आ तुझे छुट्टी दूं शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद ज़करिया कादलवी माशाअल्लाह फज़ाइल अमाल वाले बुजुर्ग, फज़ाइल अमाल वाले बुजुर्ग वो फरमाती इन्नका ला तुस्मिउल मौता नस है अदमे समाबी। ये आयत ला इसलिए गई है कोई मुर्दा नहीं सुनता। कुतुबे फज़ाइल पर इश्कालात का जवाब और मकातीब में शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया साहब लिखते हैं उनसे पूछा गया कि हयातुन नबी के बारे में आपका क्या अकीदा है, आपका क्या अकीदा है? तो शेखुल हदीस ने साफ लिखा मेरा तो वही ख्याल है जो मौलाना हुसैन अली के खुद्दाम कहे।
خطیب اسلام پیرا مرشد سید عنایت اللہ شاہ صاحب بخاری. آپ بولے نہیں جب میں بولوں. یہ کہتے ہیں بس کر، آپ بس کرتے نہیں. توجہ ہے؟ چل یار تمہیں بزرگوں کا شوق ہے، دو کتابیں سمجھ لو. ایک ہے فاتحہ کا صحیح طریقہ. کیا نام بتا رہا ہوں؟ فاتحہ کا صحیح طریقہ. 40 بزرگوں کی تصدیقات. کتنے کی؟ 40. پورا چلہ. 40 اکابر کے دستخط، تمام دہلی کے، لکھنؤ کے، دیوبند کے اور تبلیغی جماعت کے بانی مولانا محمد الیاس صاحب کی بھی تصدیق موجود ہے. اور اس میں لکھا ہے کہ قرآن مقدس کا مسئلہ یہ ہے، موت کے بعد کوئی نہیں سنتا، اور جو مردوں کے سننے کا قائل ہو وہ قرآن کا منکر ہے. قرآن کا منکر مسلمان ہوتا ہے نا، جو مردوں کے اور کہتے ہیں یہی تحقیق محمد الرسول اللہ کے بارے میں ہے، یہی تحقیق محمد مصطفیٰ کے بارے میں ہے. آج بات جہاں پنڈی کے شیاطین حضرت شیخ القرآن کا نام بدنام کر رہے ہیں، اور کوئی جہاں دجال اٹھا، اس نے ایک رسالہ بھی لکھا پنڈی میں، پرانا پاپی، پرانا شیطان ابلیس. اس نے لکھا کہ شیخ القرآن سماع عند القبر کے قائل تھے. میں یہی کہوں گا کہ ہر دور کے مشرک جب اللہ کے نبی کے سامنے آتے رہے، اہل اللہ کے سامنے آئے، حضرت ابراہیم کے سامنے آئے، آگ میں ڈالا، اور جب حضرت ابراہیم دنیا سے چلے گئے، حضرت ابراہیم کو پکارنا شروع کیا اور کہنے لگے ہم بھی ابراہیمی ہیں. میں کہتا یہ ہوں شیخ القرآن جب تک زندہ رہا تم نے گالیاں نکالی، تم نے حضرت شیخ القرآن پر الزامات لگائے، گستاخی کے الزامات لگائے، اور آج شیخ دنیا سے چلے گئے، تم کہتے ہو شیخ بھی ہمارا تھا. تو تمہارے اس رویہ اور ابو جہل کے رویہ میں کوئی فرق نہیں. باقی شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ کی وہ تفسیر میرے پاس موجود ہے جو مولانا حسین علی کے سامنے بیٹھ کر وبائد لکھے، لکھانے والے مولانا حسین علی، لکھنے والے شیخ القرآن، اور وہاں پر لکھتے ہیں شیخ مولانا حسین علی صاحب سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر پہ سلام نہیں سنتے، اور من صلی علیہ عند قبری، یہ موضوع روایتیں ہیں، ان کے راوی شیعہ ہیں. رد منکرات اٹھا، اس میں حضرت شیخ نے لکھا کہ مجھے سماع عند القبر کا قائل بتانا یہ مجھ پہ بہتان عظیم ہے. میرا اور مولانا حسین علی کا واضح لفظوں میں یہ نظریہ اور عقیدہ ہے کہ حضور علیہ السلام قبر پہ بھی سلام نہیں سنتے. یہ شیخ کی تحریر، شیخ کی تقریریں. بہرحال میں اب یہ کر رہا تھا کہ اشاعت التوحید والے یہ جو مسئلہ بیان کرتے ہیں کہ موت کے بعد کوئی نہیں سنتا، ایک تو اس لیے کہ موت کے بعد سننا ما فوق الاسباب ہے. توحید کا تقاضا یہ ہے کہ ما فوق الاسباب، رب کے سوا کوئی بھی نہیں سنتا، بغیر اسباب کے سننا یہ رب کا خاصہ ہے. اور اگر یہ بھی نہیں مانتا تو کم از کم دوسرا عنوان تو مان لینا حراست توحید. اس سے اختلاف کرتا ہے حراست. تو یہ مسئلہ ہے توحید کی سرحدوں کی حفاظت کرنا. اس لیے عقیدہ یہ بیان کرنا ہوگا کہ موت کے بعد کوئی سن سکتا نہ سلام، نہ کلام، نہ سفارشیں کوئی بھی سن سکتا نہیں. اور یہی خصوصیت ہے نوجوانان توحید و سنت کی، اور اسی وجہ سے ہمیں ان نوجوانوں کے ساتھ پیار ہے. اللہ ہمارا یہ پیار ہمیشہ قائم رکھے اور ہمیں توحید و سنت کی صحیح خدمت کی توفیق عطا فرمائے.